प्रेज गॉड, हालेलुया। खुदा यीशु मसीह के नाम में आप सबको बहुत बहुत सलाम। यूहन्ना 8:32 में लिखा है, सच्चाई से वाकिफ हो, सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। अजीज बहन भाइयों, द लाइफ एंड ट्रुथ मिनिस्ट्री के प्लेटफॉर्म से आज एक और नई बात हम सीखेंगे और वो है रूहुल कुद्स का फल। कौन सा फल? मैं आपके सामने पढ़े देता हूँ। गलतियों 5वां बाब उसकी 22 आयत में लिखा है, मगर रूह का फल मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हिल्म, परहेजगारी है। आज हम हिल्म के बारे में, हम्बलनेस के बारे में, आजिज़ी के बारे में खुदा के जिंदा कलाम से सीखेंगे, क्योंकि ये रूहुल कुद्स का फल है और रूहुल कुद्स के फल के वसीला से हमारी जिंदगी फलदार होती जाती है। अब एक छोटी सी बात मैं आपसे करके शुरू करूंगा अपनी बात को। हम्बलनेस बेसिकली है क्या? आजिज़ी, हिल्म है क्या? कलाम खुदा में लिखा है, आप मत्ती की इंजील निकालें प्लीज। यहाँ पर लिखा है कि हलीम जमीन के वारिस होंगे। किसके वारिस होंगे? जो हलीम हैं, जो आजिज़ है, जो फ्रोतन हैं, वो जमीन के वारिस होंगे। मत्ती 5:5 में ये बात लिखी हुई है। तो हलीम का मतलब क्या है? बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक, डिक्शनरी के मुताबिक और मेरे ज़ाती तजर्बे के मुताबिक हलीम का मतलब है आप अपनी हैसियत से अपने आप को छोटा बना लें। अपनी हैसियत से अपने आप को छोटा बना लें। यानी मिसाल के तौर पे एक शख्स प्रेसिडेंट है या एक शख्स प्राइम मिनिस्टर है, हम्बल तब वो नजर आएगा जब वो एक टी बॉय की तरह, जब वो एक ड्राइवर की तरह, जब वो एक आम शख्स की तरह लोगों से बातचीत करेगा। फिर वो आजिज़ नजर आएगा, हम्बल नजर आएगा, फ्रोतन नजर आएगा। बाइबल मुक़द्दस में गिनती की किताब के 12वें बाब की आप 3री आयत से 9वीं आयत तक पढ़ें। यहाँ पर एक हम्बल शख्स की, हलीम शख्स की मिसाल मिलती है और यहाँ पर आप इसको गौर से पढ़ें प्लीज। लिखा है कलाम खुदा में, और मूसा तो रोए जमीन के सब आदमियों से ज्यादा हलीम था। अब गौर से सुने प्लीज। बुजुर्ग मूसा, जिसको आप खरूज बाब से पढ़ना शुरू करते हो, कि किस तौर पे खुदा ने उसको अपने काम के लिए, लोगों को मिस्र की गुलामी से निकालने के लिए, लोगों को उस गुनाह भरी दलदल से निकालने के लिए इस्तेमाल किया। और लिखा क्या उसके बारे में? कि मूसा तो रोए जमीन के सब आदमियों से ज्यादा हलीम था। सारी लोगों का लीडर, खुदा से बातें करने वाला, खुदा के रूबरू बात करने वाला, शरीयत लिखने वाला और शरीयत की बातें लोगों तक पहुंचाने वाला। क्या लिखा है उसके बारे में? कि वो रोए ज़मीन पर सबसे ज़्यादा हलीम शख्स था। मेरे प्यारे बहन भाइयों, और फिर फिलिपियों की किताब में आप आ जाएं। यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह के बारे में लिखा हुआ है, आप 7वीं आयत से पढ़ें। बल्कि अपने आप को उसने खाली कर दिया और खादम की सूरत इख्तियार की और इंसानों के मुशाबा हो गया और इंसानी शक्ल में जाहिर होकर अपने आप को पस्त कर दिया और यहाँ तक फरमाबरदार रहा कि मौत, बल्कि सलीबी मौत गवारा की। इसी वास्ते खुदा ने भी उसे बहुत सर बुलंद किया और उसे वो नाम बख्शा जो सब नामों से आला है, सब नामों से आला है। अजीज बहन भाइयों, बुजुर्ग मूसा हलीम हैं, खुदावंद यीशु मसीह हलीम हैं। और अब हमें इस बात को समझना और जानना है कि रूहुल कुद्स का फल जो है वो हमें हलीमी बख्शता है, आजिज़ बनाता है, फ्रोतन बनाता है। मत्ती की इंजील के 23 बाब को आप गौर से पढ़ें प्लीज। फकिया और फरीसी मूसा की गद्दी पर बैठना चाहते हैं, बस
जो कुछ वो तुम्हें बताएं वो सब करो और मानो, लेकिन उनके से काम ना करो, क्योंकि वो कहते हैं और करते नहीं। इसका मतलब क्या है? बुजुर्ग मूसा हलीम शख्स है। क्या फकी फरीसी हलीम है? क्या शरा के आलम हलीम है? क्या शरा के आलमों ने अपने आप को हलीम किया है? अगर नहीं किया तो फिर उनके अंदर रूहुल कुद्स का फल नज़र नहीं आ सकता, उनकी ज़िंदगी में खुदा का पाक रूह नज़र नहीं आ सकता। क्योंकि जब कोई शख्स हलीम होगा, आजिज़ होगा, फ़रोतन होगा, वो ज़मीन के वारिस होंगे और खुदा अपनी कुदरत से उनकी ज़िंदगी में बहुत बड़े बड़े और अनोखे काम करेगा। याकूब का ख़त उसका पहला बाब 19 और 20 आयत पढ़ें प्लीज़। यहाँ पर भी बड़ी खूबसूरत बात खुदावंद हमें फरमाते हैं, आए मेरे प्यारे भाइयों, ये बात तुम जानते हो, बस हर आदमी सुनने में तेज और बोलने में धीरा और कहर में धीमा हो, क्योंकि खुदा का कहर खुदा की रास्तबाजी का काम नहीं करता। खुदा का कहर, क्योंकि इंसान का कहर खुदा की रास्तबाजी काम नहीं करता। इसलिए अगर हम रास्तबाज बनना चाहते हैं तो हमें धीमा यानी हलीम, आजिज़, फ़रोतन होकर खुदा के हजूर पेश होने की ज़रूरत है। इसलिए हमें करना क्या है? हलीमी, आजिज़ी, फ़रोतनी को अपनी ज़िंदगी में जगह देनी है। फिलिपियों चौथे बाब की दूसरी आयत प्लीज़ निकालें। यहाँ पर भी लिखा है, और यूदिया को भी नसीहत करता हूँ और संतखे को भी कि वो खुदावंद में यकदिल रहें, और आए सच्चे हम खिदमत तुझसे भी दरख्वास्त करता हूँ कि तुम औरतों की मदद कर, क्योंकि उन्होंने मेरे साथ खुशखबरी फैलाने में मदद की है। फिर आगे जाफशानी की बात है, आगे 5वीं आयत में नरम मजाजी की बात है, और ये नरम मजाजी इसलिए करता है कि जो नरम मजाजी, आजिज़, फ़रोतन, हलीम हैं वो खुदावंद के करीब हैं। इसलिए हमें करना क्या है? हलीम बनना है, आजिज़ बनना है, फ़रोतन बनना है। कुलसियों तीसरे बाब के 8 लिखा है, लेकिन अब तुम भी उन सब को यानी गुस्सा और कहर और बदख्वाही और बदगोई और मुंह से गाली बकना छोड़ दो। जब ये काम छोड़ देंगे हम क्या हो जाएंगे? आजिज़ और फ़रोतन। तो ये मैंने आजिज़ी की चंद एक बातें आपको बताई हैं, फ़रोतनी की बताई हैं। ये खूबियाँ हमारे अंदर होनी चाहिए। अब सबसे पहली जो हम्बलनेस का फ़ायदा है, आजिज़ी का फ़ायदा है, आप प्लीज़ मेरे साथ निकालें दूसरा तवारीख 7वें बाब को गौर से पढ़ें प्लीज़। यहाँ पर एक सिनेरियो है, एक मंजर है, और वो मंजर है क्या है कि सुलेमान बादशाह ने हैकल बनाई, हैकल खुदा के जलाल से मामूर हो गई, और खुदा सुलेमान बादशाह पर दोबारा ज़ाहिर हुआ, और खुदा ने कहा, सुलेमान बादशाह ने खुदावंद का घर और बादशाह घर तमाम किया, और जो कुछ सुलेमान ने खुदावंद के घर में और अपने घर में बनाना चाहा, उसने उसे बखूबी अंजाम तक पहुंचाया, और खुदावंद रात को सुलेमान पर ज़ाहिर हुआ। अजीज बहनों और भाइयों, अब यहाँ पर एक बड़ा ख़ास काम, एक इंस्ट्रक्शन है, हदायत है, एक बादशाह के लिए आसमानी बाप की, खुदावंद यीशु मसीह की, कलमाए खुदा की खास इंस्ट्रक्शन है। आए बादशाह सुन, अपनी रया को बता, अपने लोगों को बता, अगर हालात इतने गमगीर हो जाएं, आसमान बंद हो जाए, बारिश ना हो, टिड्डियां फसलों को तबाह कर दें, बीमारियां बुरा हाल कर दें, जो कुछ भी सिनेरियो यहाँ पर हो जाए, लेकिन उस हालात के अंदर अगर खुदा के लोग आजिज़ बनकर, फ़रोतन बनकर खुदा के हजूर आ जाएं, खुदा के दीदार के तालिब हो जाएं, अपनी रवशों से फिर जाएं,
اپنے آپ کو یو ٹرن لے کے آسمانی باپ کی طرف آ جائیں، اپنے کھوئے ہوئے مقام کو پھر واپس لے لیں، تو پھر خدا آسمان سے سن کر ان کی دعا کو سن لے گا اور ان کے ملک کو بھی بحال کر دے گا۔ اتنا بڑا فائدہ ہے عاجز ہونے کا، اتنا بڑا فائدہ ہے عاجزی کی دعا کرنے سے، اتنا بڑا فائدہ ہے جب کوئی عاجز ہو کر حنا کی طرح دعا کرنا شروع کر دے، فروتن ہو کے دعا کرنا شروع کر دے۔ بند آسمان، بند رحم، بند زندگیاں، جیل کے اندر زندگیاں، موت کے اندر زندگیاں تبدیل ہو جاتی ہیں چلانے سے، دعا کرنے سے۔ خدا سن کر ایک بڑا کام یہاں پر کرتا ہے۔ خاکسار بن کر دعا کریں اور میرے دیدار کے طالب ہوں، اپنی بری روشوں سے پھریں تو میں آسمان سے سن کر ان کا گناہ معاف کر دوں گا اور ان کے ملک کو بھی بحال کر دوں گا۔ اب کنفرمیشن کیا ہے، وعدہ کیا ہے؟ 15ویں آیت پڑھیں پلیز۔ اب سے جو دعا اس گھر میں کی جائے گی اس پر میری آنکھیں کھلی اور میرے کان لگے رہیں گے۔ کنفرمیشن سنیں پلیز، خدا کے گھر میں کی گئی دعا پر خدا کی آنکھیں، خدا کا دل، خدا کے کان لگے رہیں گے۔ وجہ کیا ہے؟ کیونکہ میں نے اس گھر کو اب چنا اور مقدس کیا ہے کہ میرا نام یہاں سدا رہے اور میری آنکھیں، میرا دل برابر یہاں لگے رہیں۔ اور تو اگر میرے حضور ویسے ہی چلے جیسے تیرا باپ داؤد چلتا رہا، اور جو کچھ میں نے تجھے حکم کیا اس کے مطابق کرے اور میرے آئین اور احکام کو مانے، تو میں تیرے تخت کو قائم رکھوں گا، جیسا میں نے تیرے باپ داؤد سے عہد کر کے کہا تھا کہ اسرائیل کا سردار ہونے کے لیے تیرے ہاں مرد کی کمی نہ ہوگی۔ میرے عزیز بہن بھائیوں، یہ فائدہ، یہ برکت، یہ کنفرمیشن، یہ عہد ایک بادشاہ کے ساتھ، بادشاہ کے گھرانے کے ساتھ، بادشاہ کے لوگوں کے ساتھ ہے کہ جب کوئی شخص خاکسار بن کر میرے حضور دعا کرے گا تو میں اس کی دعا کو سن لوں گا، میں اس کے لیے بڑا کام کر دوں گا۔ عزیز بہن بھائیوں، کیا فروتنی سے دعا کرتے ہیں؟ عاجزی سے دعا کرتے ہیں؟ کیا طریقہ ہے آپ کی دعا کا؟ کیا کتنی شفاعت کرتے ہیں، کتنا انٹرسیڈ کرتے ہیں آپ لوگوں کے لیے، کتنا رکھنے میں کھڑا ہو جاتے ہیں تاکہ ہماری دعائیں آسمان کے دریچوں تک پہنچ جائے، آسمان تک ہماری دعائیں پہنچ جائیں۔ میرا اور آپ کا آسمانی باپ ہماری دعاؤں کو سن کر اس کال سے، اس وبا سے، اس موت سے، اس پریشانی سے، اس مصیبت سے ہمارا خدا ہمیں چھٹکارا مہیا کرے۔ یعقوب کے خط کے 4 باب کی 6 آیت میں بڑی خوبصورت بات ہے، سنیں پلیز، بہت برکت کی بات ہے۔ وہ تو زیادہ توفیق بخشتا ہے، کون؟ آسمانی باپ۔ اس سے پہلے بات لکھی ہوئی ہے مانگنے کی، بری نیت کی مانگنے کی، عیش و عشرت کی بات ہے، اور پھر آگے خداوند کہتے ہیں وہ تو زیادہ توفیق بخشتا ہے، اس لیے کہ وہ آیا ہے کہ خدا مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے لیکن فروتنوں کو توفیق بخشتا ہے۔ عزیز بہن بھائیو، کتنی خوبصورت بات ہے، فروتن شخص کو خدا توفیق دیتا ہے، بہت سارے کاموں کی خدا توفیق بخشتا ہے۔ اور یہ کام کب ہوتا ہے؟ جب ہم عاجز اور فروتنی کے ساتھ خدا کے حضور جھک جاتے ہیں۔ عاجز شخص سرفرازی پاتا ہے۔ پہلا پطرس 5ویں باب کی 5ویں 6 آیت میں لکھا ہے، اے جوانوں، اور آج میں تمام سامعین کو جو دیکھ رہے ہیں ان سے بات کرتا ہوں، اے جوانوں، تم بھی بزرگوں کے تابع رہو، بلکہ سب کے سب ایک دوسرے کی خدمت کے لیے فروتنی سے کمر بستہ، یعنی فروتنی کی کمر کس لو۔ فروتنی کمر ہے کوئی کمر کس ہوتی ہے؟ یہ پہن لو، اپنی کمر کو مضبوط کر لو۔ کیا کر لو؟ مضبوط کر لو۔
اس لیے کہ خدا مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے مگر فروتنوں کو توفیق بخشتا ہے۔ پس خدا کے قوی ہاتھ کے نیچے فروتنی سے رہو، خدا کے قوی ہاتھ کے نیچے فروتنی سے رہو تاکہ وہ تمہیں وقت پر سر بلند کرے۔ عاجزی فروتنی چاہیے تو پھر فروتنی سے کمر کس لو، پھر وقت آئے گا کہ آپ کو خدا سرفراز کرے گا، خدا آپ کو کثرت کی برکت مہیا کرے گا۔ یعقوب 4:10 میں لکھا ہے، خدا کے سامنے فروتنی کرو، خدا کے سامنے فروتنی کرو، وہ تمہیں سر بلند کرے گا۔ کون سر بلند کرے گا؟ کوئی انسان کی سر بلندی کی ضرورت ہمیں ہے ہی نہیں ہے۔ میرا آپ کا خدا، آپ کا اور میرا بادشاہ، آپ کا اور میرا خداوند ہمیں وقت پر جو خدا کا وقت ہے اس کے مطابق خدا ہمیں سر بلند کرے گا۔ پرانے عہد نامہ میں بھی خداوند ہم سے بات کرتے ہیں، تھوڑا سا ہم دیکھتے ہیں۔ میکا نبی کا صحیفہ اس کا 6 باب اس کی 8ویں آیت میں لکھا ہے، اے انسان، اس نے تجھ پر نیکی ظاہر کر دی ہے، خداوند تجھ سے اس کے سوا اور کیا چاہتا ہے کہ تو انصاف کرے اور رحم دلی کو عزیز رکھے اور اپنے خدا کے حضور فروتنی سے چلے۔ عزیز بہن بھائیوں، یہ خدا کی مرضی ہے، خدا چاہتا ہے ہم فروتنی سے اس کے حضور چلیں، اور جب ہم فروتنی سے چلیں گے خداوند ہمارے لیے اتم بڑے جلالی کام کرے گا، کیونکہ کام خدا کا ہے، برکت خدا کی ہے، جلال خدا کا ہے، ہمیں اس کے حضور فروتنی سے چلنا ہے۔ سلیمان بادشاہ اپنے لوگوں کو نصیحت کرتا ہے۔ امثال کی کتاب کے 3 باب کی 34 آیت میں لکھا ہے، یقیناً ٹھٹھا بازوں پر ٹھٹھے مارتے ہیں، وہ ٹھٹھا بازوں پہ ٹھٹھے مارتے ہیں لیکن فروتنوں پر فضل کرتا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، جو شخص ٹھٹھوں میں رہتے ہیں ان کے لیے داؤد بادشاہ جو سلیمان بادشاہ کا باپ تھا اس نے بھی کہا ہے، کیا کہا ہے؟ آپ یہ پڑھیں پلیز، 1 زبور 1 آیت، مبارک وہ آدمی جو شریروں کی اصلاح پر نہیں چلتا، وہ خطا کاروں کی راہ پہ کھڑا نہیں ہوتا اور ٹھٹھا بازوں کی مجلس میں نہیں بیٹھتا، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ خدا ٹھٹھے بازوں کا انصاف کرے گا، خدا ان کو ٹھٹھوں میں اڑائے گا، لیکن خدا فروتنوں پر فضل کرتا ہے۔ دانا جلال کے وارث ہوں گے لیکن احمقوں کی ترقی شرمندگی ہے۔ بے شک وہ بادشاہ سلامت بھی بن جائیں، وہ شرمندگی، ان کی شرمندگی ان سے جائے گی نہیں۔ اس کرنا کیا ہے؟ فروتنی، عاجزی، حلیمی خدا کے حضور خدا کو پسند ہے اور خدا حلیموں کو اپنے جلال میں شامل کرے گا۔ امثال کی کتاب 11 باب اس کی پہلی 2 آیات پڑھتے ہیں، دغا کے ترازو سے خداوند کو نفرت ہے لیکن پورا باٹ اس کی خوشی ہے۔ آگے بڑی مزے کی بات ہے، تکبر کے ہمراہ رسوائی آتی ہے لیکن خاکساروں کے ساتھ حکمت ہے۔ جو پراؤڈ لوگ ہیں، تکبر کرنے والے ہیں، اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھتے ہیں، ان کے ہمراہ آتی ہے رسوائی، لیکن خاکسار، عاجز، حلیم، ان کے ساتھ کیا ہے؟ حکمت ہے۔ اور 3 آیت میں لکھا ہے، راست بازوں کی راستی میں ان کی رہنمائی ہے لیکن دغا بازوں کی کج روی ان کو برباد کرے گی۔ قہر کے دن مال کام نہیں آتا لیکن صداقت موت سے رہائی دیتی ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اگر عزت چاہتے ہو عاجز ہو جاؤ۔ امثال 18:12 میں لکھا ہے، آدمی کے دل میں تکبر ہلاکت کا پیش رو ہے۔ جس انسان کے اندر تکبر آ جائے، میں بڑی چیز ہوں۔ سکندر اعظم کتنا بڑا بادشاہ تھا، اس کے بارے میں کہا ہوا تھا جب وہ مرنے لگا تو اس نے کہا کہ میرا دونوں ہاتھ قبر سے باہر رکھنا تاکہ لوگوں کو پتہ چلے خالی ہاتھ میں آیا تھا اور خالی ہاتھ ہی جا رہا ہوں۔
और आज लोग सिकंदर आजम की बातें करते हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आगे पढ़ें क्या लिखा है। आदमी के दिल में तकब्बर हलाकत का पेश रो है, यानी हलाकत जिसके पास तकब्बर है, हलाकत उसका पीछा पीछा करती है। आगे पढ़ें। और फरोतनी इज्जत की पेशवा है, यानी जहां फरोतनी है उनके सामने इज्जत के टेबल सजाए जाते हैं, उनके सामने बरकत की बात होती है। इसलिए आज इस शख्स को इतने बड़े फायदे हैं। और फिर 25 बाब की नामी आयत पढ़ें, बड़ी खूबसूरत बात है। इमसाल 25 बाब की नामी आयत में लिखा है, तो हमसाया के साथ अपने दावा का चर्चा कर, लेकिन किसी दूसरे का राज फाश ना कर, मबादा जो कोई उसे सुने तुझे रसवा करे और तेरी बदनामी रहे। इसलिए मेरे बहन भाइयों, आज इस शख्स जो है वो राज को छुपा के रखता है और फिर तहम्मुल करने से हाकिम राजी होता है और नरम ज़बान हड्डी को भी तोड़ डालती है। ये सब बातें एक आजिज़ की खूबियां हैं। एक जो राज छुपाने वाला है, आजिज़ शख्स है, उसके अंदर में सारी बातें ये आती हैं। इमसाल 15:33 में भी खुदावंद बात करते हैं, खुदावंद का खौफ हिकमत की तरबियत है। खुदावंद का खौफ हिकमत की तरबियत है। और अगर आप सरफराज होना चाहते हैं, उसके लिए आगे लिखा है, और सरफराजी से पहले फरोतनी है। अगर सरफराज होना है, आजिज़ होना है, तो फिर आपको पहले फरोतनी को अपनी ज़िंदगी में जगह देने की ज़रूरत है। नए अहदनामा में भी कुछ बातें खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से कही हैं। आइए वो भी देखते हैं। मरकज़ की अंजील 9वें बाब की 35 आयत प्लीज़ पढ़ें। यहाँ पर खुदावंद हमसे हम कलाम होते हैं, बात करते हैं। फिर उसने बैठकर उन 12 को बुलाया और उनसे कहा, अगर कोई अव्वल होना चाहे तो वो सब में पिछला और सब का खादम बने। अजीज़ बहन भाइयों, आज लोग सरफराज होना चाहते हैं, आज लोग बुलंद दर्जा हासिल करना चाहते हैं, आजिज़ नहीं होना चाहते, फरोतन नहीं होना चाहिए। जैसे फरोतन हो जाएंगे वैसे बड़ा काम हो जाएगा। वे खुदावंद यीशु मसीह ने वहाँ पे मिसाल दी, एक बच्चे को लेकर उनके बीच में खड़ा किया, फिर उसे गोद में लेकर उनसे कहा, जो कोई मेरे नाम से ऐसे बच्चों में से एक को कबूल करता है वो मुझे कबूल करता है, और जो कोई मुझे कबूल करता है वो मुझे नहीं बल्कि उसे जिसने मुझे भेजा है कबूल करता है। अजीज़ों, इतना फ़ायदा है आजिज़ होने का। अब ये सब बातें हमने सीख ली। अब आखिर में एक बात सीखेंगे, हम आजिज़ हो कैसे सकते हैं। आजिज़ हम हो कैसे सकते हैं। सबसे पहली बात जो है ना, आजिज़ होने के लिए हमें रोज़ा रखने की ज़रूरत है। इस्तिश्ना 8 बाब में आ जाएं प्लीज़, उसकी दूसरी आयत से पढ़ते हैं। और उस सारे तारीख को याद रखना, ये खुदावंद आसमानी बाप बुजुर्ग मूसा को ये सब बातें बता रहे हैं, जिस पर उन 40 बरसों में खुदावंद तेरे खुदा ने तुझको उस बियाबान में चलाया ताकि तुझको आजिज़ करके आजमाए और तेरे दिल की बात दरियाफ्त करे कि तू उसके हुक्मों को मानेगा या नहीं। और उस तुझको आजिज़ किया भी, तुझको भूखा होने दिया, और वो मन जिसे तू ना तेरे बाप दादा जानते तुझको खिलाया, ताकि तुझको सिखाए कि इंसान सिर्फ रोटी ही से जीता नहीं रहेगा बल्कि हर एक बात से जो खुदावंद के मुंह से निकलती है वो जीता रहेगा। और वो 40 बरसों में ना तेरे तन पर तेरे कपड़े पुराने हुए और ना तेरे पाँव सूजे। इसलिए मेरे बहन भाइयों, रोटी चाहिए, आजिज़ हो जाएं, और कपड़े ना फटें, आजिज़ हो जाएं। बियाबान में सफ़र कर रहे हैं, आजिज़ हो जाएं। जितनी चीज़ें हम खुदा के हुजूर हम बेहतरी की मांगते हैं, उनका हल एक ही है कि हम खुदा के हुजूर गिरियाज़ारी करें।
روزہ رکھیں, دعا میں ٹھہریں اور اپنے آپ کو بھوکا رکھ کر دیکھیں کہ کس طور پہ خدا ہماری زندگی میں بہت بڑے اور جلالی کام کرتا ہے. عزرا نبی کے صحیفہ میں بھی کچھ اسی طور پہ ہمیں خدا کہتا ہے, خدا بات کرتا ہے. 8 باب کی آپ 21 آیت پڑھیں. یہاں پر خدا منادی کرواتا ہے. کیا کرتا ہے خدا؟ منادی کرواتا ہے کہ اوہا کے دریا پر روزہ کی منادی کرائی تاکہ ہم اپنے خدا کے حضور اس سے اپنے اور اپنے بچوں اور مال کے لیے سیدھی راہ طلب کرنے کو فروتن بن جائیں. اور پھر آگے 22 آیت بڑی خوبصورت ہے. بھائیو غور سے سنو پلیز, کیونکہ میں نے شرم کے باعث بادشاہ سے سپاہیوں کے جتھے اور سواروں کے لیے درخواست نہ کی تھی تاکہ وہ راہ میں دشمن کے مقابلہ میں ہماری مدد کریں, کیونکہ ہم نے بادشاہ سے کہا تھا کہ خدا کا ہاتھ بھلائی کے لیے ان سب کے ساتھ ہے جو اس کے طالب ہیں, اور اس کا زور اور قہر ان سب کے خلاف ہے جو اسے ترک کرتے ہیں. آسانی کی بات ہے, روزہ رکھیں, بھوکا رہیں, آپ رکھیں اپنے آپ کو, عاجز ہو جائیں, خدا کے گھر میں بیٹھیں اور خدا ہمیں وقت پر سرفراز کرے گا. ایک اور کام کر دیں پلیز, تو پھر ہم عاجز ہو جائیں گے, فروتن ہو جائیں گے. متی کی انجیل کی 11ویں باب میں خداوند یسوع مسیح نے کہا, اپنے سارے بوجھ مجھ پر ڈال دو, میں دل کا فروتن ہوں تو تمہاری جانیں آرام پائیں گی. 11ویں باب کی 28 سے 30 آیت میں خداوند کہتے ہیں, اپنے بوجھ مجھے دے دو. عزیز بہن بھائیوں, فروتن بننے کے لیے بھاری بوجھوں سے ہم فروتن نہیں بن سکتے. عاجز ہو جائیں, فروتن ہو جائیں, خدا کے حضور جھک جائیں, خدا کے حضور گریہ زاری کریں, خدا کے حضور نغمہ سرائی کریں, خدا کے حضور پرستش کے نغمات گائیں, تمجید کریں. اپنے سارے بوجھوں کو خداوند کے پاس لے آئیں. میرا آپ کا خدا آپ کے لیے بڑے کام کرے گا. سو روح القدس کے اس پھل کو اپنی زندگی میں جگہ دیں. ہمبلنس, عاجز, فروتن, خدا کے حضور خدا کو پسند ہے. اس لیے میرے بہن بھائیوں, آج ہم نے اس چھوٹے سماں میں یہ بات سیکھی ہے, ہمیں عاجز, اس عاجزی کو, حلم کو اپنی زندگی میں جگہ دینی ہے. خدا مجھے اور آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے کثرت کی برکت بخشے. God bless you all. عزیز بہن بھائیوں, میرے بھائی, میرے محترم بھائی پاسٹر نارمن رحیم صاحب نے پچھلے دنوں سے ایک کام کرنا شروع کیا ہے, ہیلپ لائن. آپ مختلف جگہوں پہ ہیلپ لائن کی بات کرتے ہیں, کوئی بل زیادہ آ جائے, کچھ اور مسئلہ ہو تو ہیلپ لائن پہ گھر بیٹھے بیٹھے آپ کال کرتے ہیں. ہمارے پاس بھی ہیلپ لائن کے 3 نمبر آپ کو نیچے نظر آ رہے ہوں گے. ایونجلسٹ کارسن رحیم صاحب کا نمبر آپ کے پاس آ رہا ہوگا. میرے بہت پیارے بھائی, میرے بزرگ بھائی پاسٹر نارمن رحیم صاحب کا نمبر آپ کو یہاں پر مل رہا ہوگا. اور میں جو سب سے چھوٹا نکمہ خدا کا خادم ہوں, میرا نمبر بھی آپ کو مل رہا ہوگا. ان ہیلپ لائن پہ واٹس اپ ہے, IMO ہے, فیس بک ہے, ہمارے چینل کے تمام کانٹیکٹس اس میں ہیں. ضرور ہم سے رابطہ کیجئے. آپ کو کوئی بھی ضرورت ہو, ہم خداوند کے خادم, خداوند کے بندے آپ کی ہر روحانی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے کوشش کریں گے. آخر میں ہم ایک ہی بات کہتے ہیں, یوحنا 8:32 میں لکھا ہے, سچائی سے واقف ہو, سچائی تمہیں آزاد کرے گی. یہ سچائی کا کلام دنیا کے کونے کونے تک لے کر جائیں تاکہ خداوند یسوع مسیح کا آنا بہت جلدی ہو. خداوند آپ سب کو برکت دے. آمین.